प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। आज हमारा मौजू है सच्चा इंसाफ, मजमून उर्दू, जमात चहरम। मैं पढ़ूंगी, साथ में ही इसकी मीनिंग भी बताऊंगी कश्मीरी में। आप बस सुनते रहना। सच्चा इंसाफ। हज़रत उमर मुसलमानों के खलीफा थे। आप अपने फ़र्ज से खूब वाकिफ़ थे। दिन में तो आप अपने फ़राइज़ की अदायगी में लगे ही रहते थे। रात में भी बहुत कम आराम फरमाते और ज़्यादातर रियाया की खबरगिरी के लिए गश्त लगाया करते थे। एक रात जब गश्त लगा रहे थे तो अचानक एक झूंपड़ी पर नज़र पड़ी। देखा, एक औरत चूल्हा जलाई बैठी है। दपान हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु यह मुसलमानन हुंद खलीफा क्या गो हुक्मरान। आप अपने फ़र्ज से खूब वाकिफ़ थे। दपा यह पन्निस फ़र्ज़स पन्नी काम निश असल पट वाकिफ़। दिन में तो आप अपने फ़राइज़ की अदायगी में लगे ही रहते थे। दोहस सिर्फ पन काम कर इमिस दिन आमज। रात में भी बहुत कम आराम फरमाते। रातस तिथ पठन आराम करा कि बल्कि रातस पन काम करा और ज़्यादातर रियाया की खबरगिरी के लिए गश्त लगाया करते थे। ज़्यादातर क्या काम करा रियाया क्या गए लुकन हज खबर खतर। तमन मा कह परेशानी, कंस मा कह तकलीफ, तिमन हंद खतर रातस गश्त दिवान। एक रात जब गश्त लगा रहे थे, दपा एक दो रातले गश्त दिवान तो अचानक एक झोंपड़ी पर नज़र पड़ी। पेस अचानक अकिस झोंपड़ी हट तथ बनत। पेस तथ पे नज़र। देखा, एक औरत चूल्हा जलाए बैठी है। अत पेस नज़र, अत जन तम नार जोलमुत दानस पे। उसके बच्चे रो रहे हैं। औरत उन्हें बहला रही है मगर वो किसी तरह खामोश नहीं होते। दपा अमिस जन वुछा अमिस नार जलित मगर अमिस शुर वदान। औरत उन्हें बहला रही है, ये करना इमन दिवा दिलासु मगर वो किसी तरह खामोश नहीं होते। मगर तिम न करान छप कि बच्चों को रोता बिलखता देखकर हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का दिल भर आया। दपा ये वुछ वारिया वदा अमिस आर गो वारिया उदास। आप करीब गए, नज़दीक गो उमन, देर तक देखते रहे। वुछान चुक मगर आपकी समझ में न आया कि माजरा क्या है। मगर हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आन समझी कि उमन क्या दलील छ। आखिर औरत के पास जाकर बच्चों के रोने का सबब पूछा। अमिस रोद कि यह गो अमिस जन नज़दीक। वनुस दमस यम शुर क्या वदान। उसने बताया कि बच्चे भूख के मारे बिलक रहे हैं। दोपनस अमन बच लजमज तवे वदान। आप उन्हें खाना क्यों नहीं देती? हज़रत उमर ने पूछा। दपा हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु प्रुस अमन दोनस तुम अमन बत दिवान के। मैं इतनी देर से खड़ा देख रहा हूँ। ईद पे गो मैं वुछान चूल्हे पर हांडी चढ़ी है, से देग थमस अत दानस पे। आखिर ये कब तैयार होगी? ये कर गस अमन तैयार? हांडी में कुछ नहीं है, औरत ने जवाब दिया। दोनस देग मज कहीन, बच्चों को बहलाने के लिए सिर्फ पानी चढ़ा दिया है। दोनस शुरन हंद दिलास खतर मैं उमर थोमुत सिर्फ आब योत। चाहती हूँ कि किस तरह उन्हें नींद आ जाए और ये सो जाएं। वुचस बह उमन वना क्या वन गस तैयार यीच कालस उमन निंदर खस तो शुंघान। हज़रत उमर ने देखा कि वो तो वाकई हांडी में सिर्फ पानी और कुछ कंकरियाँ थी। हज़रत उमर आ नज़दीक तुलन अत ढकन थोद अत देग। दपा अत वुछन सिर्फ अत मज आब तो बेतरमत कि कन फल। उस औरत के पास खाने को कुछ नहीं था। बच्चे भूख से बेहाल हो रहे थे। अमिस जन निश न ओसमुत कहीन खन खतर दे शुरन। बिचार शुर गमत बेहाल। उनकी तसली के लिए औरत चूल्हा जलाकर हांडी में पानी और कंकरियाँ डालती थी। अहज तसली खतर अख ति थोमुत अत मज लेज मज आब के कन फल दिवान अथ हुर, ताकि बच्चे ये समझे कि खाना पक रहा है। शुरन है ये समझ माज थोमुत अथ पे क्या तमत वन गस तैयार अस दी ये कैसा। औरत बेचारी बेवा थी। ये जन बिचार मोंड बच्चे लावारिस और यतीम थे। शुर यतीम, घर में कमाने वाला कोई न था। घरस मज न जेनन वोल कहन।
بیت المال سے بھی کوئی وظیفہ مقرر نہیں ہوا تھا. دپان امن اوس نہٕ بیت المال پٮ۪ٹھ تہٕ وظیفہ گوٚمُت أہنٛدِ خٲطرٕ مقرر کہ. آپ نے درد بھرے لہجے میں کہا. مائی خلیفہ کو تم نے اطلاع کیوں نہ دی؟ دپان أمۍ ووٚننس. أمِس اوس واریاہ دِل گوٚمُت پریشان. دوٚپنس ماجی ژےٚ کیٛازِ ووٚنُتھ نہٕ خلیفہس کیٛازِ دِژٕس نہٕ ژےٚ اطلاع کہِ تِمن چھِ یِہے کٲم تٕہٕنٛز خبرگیری ہٕنٛز تاکہِ ژٕ کیٛازِ دِژٕس نہٕ تٔمِس اطلاع کینٛہہ؟ عورت نے جواب دیا. زنہِ ووٚننس واپس. میرے اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان اللہ فیصلہ کرے گا. دوٚپنس مےٚ تہٕ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یُس اَسہِ خلیفہ چھِ اَسہِ دۄن درمیان کرِ خۄدا صٲبٕے وۄنۍ فٲصلہٕ. میں ان سے کیوں کہوں گی؟ بہٕ کیٛازِ وَنہٕ ہا تٔمِس؟ ان کا فرض ہے. تٔمِس چھِ یہِ فرض. تٔمِس چھِ آمٕژ یہِ کٲم سونٛپنہٕ کہِ وہ اپنی رعایا کی خبرگیری کرے. تٔمۍ سٕنٛز کٲمٕے چھِ یہِ پننٮ۪ن لُکن ہٕنٛز یِمن ہٕنٛز خبر ہیٚنۍ. یِم ما چھِ کُنہِ جایہِ تکلیٖفس منٛز. یِمن ما چھِ کُنہِ چیٖزٕچ ضوٚرتھ. اگر وہ اپنا فرض پورا نہیں کر سکتے اگر نہٕ سُہ پننہِ کٲم چھِنہٕ پننہِ کامہِ منٛز چھِنہٕ وٕترِتھ ہٮ۪کان کینٛہہ تو ان کو خلیفہ بننے کا کیا حق ہے. تیٚلہِ اوس نہٕ تٔمِس حقٕے بنان کہِ سُہ بنہِ ہے خلیفہ. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پریشان ہو گئے. دپا حضرت عمر کو پریشان. یہ سن کر وہ فوراً بیت المال پہنچے. یہ بوجھتے گو جلدی بیت المال آٹا گھی اور کھجور نی. تتہِ اوٚنُن اوٹ اوٚنُن گٮ۪و اوٚنُن بیٚیہِ أنِن کینٛہہ کھجوٗر کھٔزٕر أنِن. پیٹ پر لاد کر چلنے لگے. أنِن پانے کمرس پٮ۪ٹھ تُلِن. تو آپ کے غلام نے کہا امیر المومنین آپ کیوں تکلیف کر رہے ہیں؟ لائیے میں پہنچا دوں. دپا أمِس اوس غلام اوس یِمن آسان سۭتۍ. دوٚپنس امیر المومنین اوس أمِس خطاب. دوٚپنس تُہۍ کیٛازِ حظ چھِو پانے تُلان؟ ول بہٕ آن یہِ. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا. دپا حضرت عمر ووٚننس نہیں جب قیامت میں تم میرا بوجھ نہیں اٹھا سکتے تو آج میں تم سے اپنا بوجھ کیوں اٹھواؤں؟ دوٚپنس ییٚلہِ نہٕ ژٕ قیامت کہِ دۄہ ہٮ۪ککھ میون بوجھ تُلِتھ کینٛہہ آز کیٛازِ تُلنا بہٕ ژےٚ اَتھِ پنُن بوجھ. یہ کہہ کر آپ سارا سامان خود لے کر اس عورت کے پاس پہنچے. یہ ؤنتھٕے تُل أمِس سامان تہٕ ووت أمِس زنہِ نِش. خود بیٹھ کر چولہا پھونکا زولُن بیٚیہِ نار زولُن پانے کھانا تیار کر کے بچوں کو پیٹ بھر کھلایا. دپا کوٚرنکھ یہِ کھٮ۪ن چٮ۪ن تیار دیُتنکھ تیار کٔرِتھ کھٮ۪نٲیِن یِم شُرۍ پانے. بچے ہنسی خوشی سو گئے. آیہِ یِمن شُرٮ۪ن بِچارٮ۪ن نِندٕر تہٕ خوشحال بنے بیٖٹھۍ یِم آیکھ نِندٕر خوشی سان. چلتے وقت عورت نے کہا. دپا نیران نیران ووٚننس أمۍ زنہِ اے رحم دل انسان خلیفہ بننے کے لائق تو تم ہو نہ کہ عمر. دوٚپنس اے رحم دل انسان خلیفس لایق اوسکھ خلیفہ بننے لایق اوسکھ ژٕے نہ کہ سُہ عمر. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ بولے. حضرت عمر ووتھس واپس. مائی معاف کرنا. موجی میں دیجیے معافی. عمر میں ہی ہوں. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھُس بٕے. مجھ سے واقعی کوتاہی ہوئی ہے. واقعی چھِ مےٚ گٔمٕژ غلطی کہ اب تک آپ کی خبر نہ پہنچی. مےٚ چھِ بٔڑ بار غلطی گٔمٕژ. مےٚ ہیٚژمٕے نہٕ ژےٚ وٕنیُک تامَتھ خبر کینٛہہ. بہٕ ووتُس نہٕ وٕنیُک تامَتھ ژےٚ نِش کینٛہہ. اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیت المال سے عورت اور بچوں کا وظیفہ مقرر کر دیا. امہِ پتہٕ تھووُکھ یِمن برابر فکسڈ تھووُکھ وظیفہ یِمن کتہِ بیت المال پٮ۪ٹھ. بچوں یہ تھا آج کا ہمارا موضوع جس کا نام تھا سچا انصاف. کل ہم اس کے سوالات کریں گے. اللہ حافظ.